बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हज़रात बख़ैर व आफ़ियत होंगे। आज मेरे साथ एक हादसा पेश आया, तो उस हादसे को शेयर करने के लिए आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। जब से तबलीगी जमात के ताल्लुक़ से मैंने इस्लाही बेड़ा उठाया हुआ है और तबलीगी जमात के मुनकर पर मैं नकीर कर रहा हूँ, मुस्तकिल तौर पर धमकियाँ भी मिल रही हैं, मकामी तौर पर भी और यूट्यूब पर कमेंट्स के ज़रिए से भी, और बहुत सारी कॉलें भी आती हैं धमकी आमेज़, लेकिन मैंने कभी भी उन कॉलों को रिकॉर्ड नहीं किया। लेकिन अब मैंने सोचा है कि इस तरह की जो भी धमकी आमेज़ कॉल आती हैं उनको रिकॉर्ड करूं और उम्मत मुस्लिमा के सामने पेश करूं कि देखिए तबलीगी जमात का जो असल चेहरा वो ये है। क्योंकि आम तौर पर बहुत बड़ी तादाद मुसलमानों की वो है जो तबलीगी जमात से जुड़ी हुई नहीं है, ना तो तबलीगी जमात में वो लोग जाते हैं, लेकिन बहुत बड़ी तादाद मुसलमानों की वो है जो इनसे इंस्पायर है, इनसे मुतासिर है। उनके जहन में ये बात होती है कि भाई चलो ये एक अच्छा काम कर रहे हैं और एक बेहतर काम कर रहे हैं, और शराबी को इन्होंने नमाजी बना दिया या इन्होंने बेनमाजी को नमाजी बना दिया, इस तरह की बातें उनके जहन में होती हैं। लेकिन ये नहीं पता है कि ये दीन का चोला ओढ़कर और दीन का लिबादा ओढ़कर, तस्बीह हाथ में लेकर, लंबा कुर्ता पहनकर, चेहरे पे दाढ़ी रखकर किस तरीके से दीन में खुर्द-बुर्द कर रहे हैं, और उनके दिलों में उलमा के तईं, मदरसों के तईं और इसी तरीके से दीनी मदारिस के तईं कितनी नफ़रत इनके दिलों में भरी हुई है, कितना बुग़्ज़ इनके दिलों में उलमा की तरफ से और मदरसों की तरफ से भरा हुआ है। पहले आप ये ऑडियो सुनिए, ये कॉल रिकॉर्डिंग सुनिए जो उस शख्स ने मुझे कॉल की, और उस कॉल में मुझे भी धमकी दी, दारुल उलूम देवबंद के ताल्लुक़ से भी उसने कहा और उलमा पर भी तनकीद करी। आप इस ऑडियो को सुने और उसके बाद मैं इस पर तबसरा करता हूँ। बहुत सारी बातें आप तबलीगियों के खिलाफ बोल रहे हैं, खिलाफ इस वजह नहीं, से मेरे उसको पे नंबर है। खिलाफ मत कहिए, उसको क्या कह रहे हो? खिलाफ मत कहिए मेरे भाई, और अच्छा क्या है उसको? उसको यूं कहिए तबलीगियों के मुनकर पर गलत बातों पे नकीर कर रहे हैं, इस्लाह कर रहे हैं। इस्लाह कर रहे हैं यही तो तबलीग वालों की भूल है कि तो अगर कोई आपकी मैं बात करा दूंगा। मैं कल को अपने उलमा इकराम के सामने बातें रखता हूँ आपके। हाँ पहली बिल्कुल बार रखिए तो वो उलमा इकराम के सामने रखी, वो कह रहे थे आप हराम जरिए से जो है ना काम करते हैं। जी। कुल्लू मुसव्विरो फिन्नार, अल्लाह के नबी की हदीस है अच्छा, कि हर तस्वीर वाले जहन्नम में जाएंगे। आपने तस्वीर को फॉलो कर रखा, तस्वीर के अच्छा जरिए से तो कमाई करते हैं। तस्वीर वाले फॉलो देवबंद का जाएंगे। फतवा है इसके ऊपर के तस्वीर हराम है, दारुल उलूम देव देवबंद का है, नदवतुल देवबंद को उलमा मानते का हैं आप? है जी। देवबंद को मानते हैं आप? देवबंद मेरा मजहब नहीं है, मशरब है। तो देवबंद का समझ रहे हैं मशरब आप तो मानते हैं आप? माशाअल्लाह। तो देव देवबंद को मैं देवबंद का मजहब नहीं फतवा, मानता एक मिनट, देवबंद का फतवा मानते हैं आप? है। देवबंद का मैंने फतवा अभी क्या मानते हैं? जवाब दिया? जी। देवबंद का फतवा तो मस्तूरात के खिलाफ है, हम नहीं मानते उसे देवबंद को। वहां पर हाँ अच्छा अच्छा, करो। देवबंद मेरा नहीं, एक मशरब मिनट है, सुनो मेरी बात खुशी सुनो। है, मजहब नहीं है मेरा। मेरे भाई, मैं जब प्यारे। चाहूँ छोड़ सकता हूँ देवबंद से देवबंद दीन नहीं है अब तो ठीक, ना, मेरी बात कोई सुनिए। फिरका है ना ठीक दी। है, देवबंद की कोई इस्लाम में देवबंद कोई अहमियत है? देवबंद का ये फतवा मैं भी नहीं मानता कि तस्वीर वाला फतवा मैं भी नहीं मानता। है हाँ, देवबंद तो का ये फिर फतवा नदवतुल उलेमा का नदुल्लाह नहीं मानता मैं तो, फतवा ये वाला तस्वीर वाला। अच्छा, और जो है ना देखिए मज़ाहिर उलूम का। देखिए, मज़ाहिर उलूम हो, नदवतुल उलमा हो, शेखुल इस्लाम अच्छा, मुफ्ती तकी उस्मानी, उनकी जी वीडियोज जी। आती हैं। मुफ्ती तारिक मसूद, उनकी वीडियोज आती हैं। अरे वो पाकिस्तान के, हमें उनसे क्या लेना देना अच्छा, भाई? शरीयत आपके तो इंडिया में शरीयत खजाने पूरी भरे दुनिया पड़े की हैं। एक जगह है जनाब अली। आप कहाँ जा रहे हो? शरीयत पूरी दुनिया की एक ही शरीयत है। शरीयत क्योंकि पूरी, अगर आप कहते ना तो मैं फतवा कल को ही आपसे मिलके आपको दे देता हूँ, क्योंकि नहीं, व्हाट्सअप करो आप उससे अपना कोई फतवा फायदा अपनी नहीं है। जगह रखें, मुझे मेरा काम करने दें, आप अपना क्योंकि काम उसमें करते ऐसा है ना, देखो हम तो आपके सामने कुछ भी नहीं है मुफ्ती साहब, है ना। हैं जी। हम तो आप ही के बताए हुए रास्ते पे चलते हैं, देखिए, लेकिन दार आप जो दारुल है ना, आप हम लोगों को भड़काते हैं। नहीं, मैं भड़का नहीं रहा हमें हूँ। देवबंद से या किसी मदरसे से कुछ नहीं मिला, हमें तबलीग से मिला जो भी कुछ तबलीग मिला। आप तबलीग के खिलाफ बोलकर अपने आप पे ही हवाले जनाब हमें आली, हमें खिलाफ जनाब कर लेते आली, हो। देवबंद से कुछ नहीं होती है। तबलीग का पौधा किसने, देवबंद ने तो लगाया। तो आप तो उसके खिलाफ हो पौधे के, आप तो उसे वो गुमराह कह रहे हो, देखिए, आप तो उसे पता नहीं क्या हाँ क्या वो कह रहे हो। देखिए, अगर आपके हाथ में अल्लाह ना करे कोई ऐसी मर्ज हो जाए, डॉक्टर कहीं से काटना पड़ेगा, तो क्या आप जी, कहोगे नहीं जी काटूंगा नहीं इसे, उसे? बिना काटे अगर इलाज हो जाए तो बिना काटे भी करा लूंगा मैं तो। हाँ हाँ, तो इसलिए जो जो चीज, जिन चीजों को काटना जरूरी है उनको काट रहा हूँ।
अच्छा, हमारे यहाँ तो मैंने देखा, हमारी मस्जिद में तो जो भी उलमा आता है भाई, हमारी मस्जिद का मदरसे का खर्च 3 करोड़ है सालाना का, जी। वो आपके ताउन से चलता है। किसके आप ताउन उसमें से? जो है ना बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिए, इसके अलावा कुछ बोलते ही नहीं उलमा। तो हम अच्छा, क्या कहें, बस चंदा लेने आते हैं तो नजर आ जाते हैं, बाकी गायब। यही यही उन्हें कोई मतलब ही नहीं चंदे के अलावा। जनाब आली, इसी इसी बदजनी और बदगुमानी की वजह से आप लोग गुमराह हो। क्यों हम गुमराह हैं? हाँ, आप गुमराह मुफ्ती हो। साहब, जो कमाई आप खा रहे हो अल्लाह के लिए वो हराम है, उससे आपका खून, अल्हम्दुलिल्लाह, आपका मैं बिजनेसमैन हूँ, जिस्म, आपकी अल्हम्दुलिल्लाह। परवरिश, आपके जो है ना कपड़े हराम पैसे से पनप रहे हैं, आपका आपकी इबादत कैसे जाएगी ऊपर, वो आप खुद अल- जानते हो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, फीस देकर मदरसे में पढ़ा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, बिजनेस करता हूँ और उससे कमाता मदरसे हूँ। की एक और बताऊं आपको हकीकत, आप बुरा मत मानना, एक और जी। हकीकत बताऊं। जी। ज़कात क्या है? क्या है आप जनाब? हमसे बेहतर जानते हैं, ज़कात माल का मेल है। ठीक। ज़कात क्या है? अभी जी। नदवतुल उलेमा में हमारे जो करीबी रिश्तेदार हैं वो उस मशवरे में मौजूद थे, जी। जो उस मशवरे को आपको नोट करके नकल करके मैं आपको बता रहा हूँ। जी। उसमें ये मशवरा हुआ है कि जो है ना ज़कात माल का मेल है। जी। क्या है जी? मेल। हम्म। और ये जो परवरिश पा रहे हैं बच्चे जितने भी मदरसों में, ये मेल खाकर जी। परवरिश पा रहे हैं, हम्म। लिहाजा अब फीस मुतय्यन की जाए। जी। लेकिन ये उन्होंने ही कहा है, बाकी और मदरसे का मुझे सामने नहीं आया किसी और ने भी इस पर कुछ अच्छा, कहा तो हो। इसका मतलब तो जितने मौलवी हैं ये दारुल के बड़े असातिज़ा सब मदरसे में पढ़े हैं। आपके मौलाना साद भी मदरसे में पढ़े हैं, मौलाना इलियास भी मदरसे में दारुल की रोटी खाई आपका थी। वही तो आ गया ना, आपके सब। मौलाना साहब, मेरे तो मौलाना आप भी हो। तो नहीं नहीं, मौलाना इलियास आप ने कोई तो मदरसे कादियानी कराया हो? था। तो मदरसे आप का। कादियानी हो नहीं या नहीं, सिया हो? आप देखिए, आप जी। कादियानी तो आप हैं। और नहीं नहीं, मैं एक बात कह रहा हूँ, अल्लाह जितने, ना करे मैं आपको भी नहीं नहीं कह नहीं, रहा हूँ। ये देखिए जितने मैं भी ये कह रहा कादियानी हूँ, हैं। आप भी तो हमारी मौलाना हैं। नहीं, मैं ये तो कह रहा हूँ मदरसे में तो मैल आपने कुचैल। तो एकदम कह दिया मौलाना साहब आपके, नहीं आप भी तो हमारे ही नहीं, हो। मेरे नहीं है, मेरे नहीं है, गुमराह है, मेरे नहीं है। नहीं नहीं, मैं आपको तुम गुमराह हो सकते हो, मौलाना साहब के बारे में आप नहीं कुछ बोलोगे, हाँ, आपको उनको बीच में नहीं ला रहा मैं। मौलाना साहब देखो, तो गुमराह हैं। गुस्ताखी की माफी चाहता हूँ मैं, कि ऐसी देखिए बात मत करो, किसी के देखिए, आलिम के बारे में, किसी के भी बारे में आप मत कहो इस तरह हाँ, मुझे। तो आप कह रहे हो मौलवी मैल कुचैल खा नहीं रहे तो हैं, आप हराम खा हजूरी रहे हैं। हो ना, आपसे नहीं मुलाकात कर लेंगे हम मौलाना साहब, कभी आप ये सोचो। अरे मैं इतना बड़ा। कसाक पूरे की और बल्ली महारान की और चितली कबर प्रेम डॉक्टर के बराबर में दुकान है हमारी। आप मुझे गीदड़ भपकी ना दें, आप आए मुलाकात गीदड़ करें। भक्ति की क्या बात आ गई, हम नहीं। आपसे मुलाकात कर लेंगे। हाँ, तो मुलाकात करके आ ठीक जाओ, है, मुलाकात कर लो, आप मुलाकात। जो गलत सलत बातें करेंगे ना, किसी को गलत कहेंगे, तो हम आपसे वहीं घर पे मिल लेंगे आपके, या हाँ, जहाँ आपका ऑफिस होगा। कोई बात नहीं, घर पे आके मिल लो ठीक आप। है ना? घर पे और आप उसके बाद फिर करने के नहीं, अल्लाह के हुक्म से इतनी अच्छा। गारंटी मैं दे रहा हूँ आपको। अच्छा। हाँ जी। ये आपके जितने व्हाट्सएप और नेट और जो है ना, आप तबलीगियों को गुमराह पता नहीं जी। क्या क्या कह रहे हैं ना, मैं कल से कई दिन से आपके कमेंट पढ़ रहा हूँ। अच्छा। जो आपको कमेंट में शाबाशी दे रहा, उसको तो कहते हो जजाकल्लाह खेरा, जजाकल्लाह। जी। और जो आपको सही बता रहा है कि आप ऐसा ना करें, अल्लाह के लिए जल्दी मशहूर होना चाहते हैं क्या, ऐसा है वैसा है, उस पर आप कुछ कहने को तैयार नहीं है, क्योंकि वो हक कह रहा है आपको। अच्छा, आपके नजदीक वो हक है, मेरे नजदीक वो हाँ, हक मेरे है जो। नजदीक तो आके मैंने तो उलमा से इसकी तहकीक की, तो उन्होंने ये बता दिया कि पहली बात तो आप ही हराम खा रहे हैं, आप ऐसे ऐसे आलिमों के जो है ना मुँह न अच्छा, लगे, जो नहीं जो, हराम खा रहे हैं, हराम से नहीं, परवरिश पा रहे हैं। जिन उलमा ने कहा है वो भी जो तो हराम खा के चैनल, आए हैं, वो भी तो नहीं, मदरसे पढ़ हमारे के यहाँ आए हैं। मुफ्ती अब्दुल कय्यूम है भाई साहब, वो। मदरसा चलाते हैं 9 गजा पीर पे। आप जानते हो मुफ्ती फारूक साहब का जो इंतकाल हुआ था, हाँ। जानते हो तो कैसे आलिम थे? हाँ, जानता हूँ। तो कैसे आलिम थे? हाँ, तो मुफ्ती मुफ्ती फारूक मदरसे में नहीं पढ़े थे? अरे, उन्होंने हराम मैं नहीं खाया? चैनल की बात कर रहा हूँ भाई, यूट्यूब चैनल की भाई। नहीं नहीं, आपने कहा मदरसे में खा के हराम, मदरसे में पढ़ के हराम खाया, तो मदरसे में सारे इस मौलवी पढ़कर आए हैं। अरे, ऐसा। मैं इस चैनल की बात कर रहा हूँ, चैनल के जरिए से आप हराम कमा रहे हैं अब इस नहीं टाइम। नहीं, मैंने तो पैसा नहीं कमाया। जो यूट्यूब चैनल अपना बनाएगा उसकी ना इनकम आनी आनी है। ना, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। ऐसा क्यों नहीं है, आप मशहूर ऐसा होने नहीं के लिए। है, अब ऐसा नहीं कुल्लू है। मुसव्विर उन्नार, ये तो जो है ना आप ही हमें बता रहे हैं, अल्लाह के नबी की हदीस को चैनल रिवायत करके चैनल नकल चैनल करके। से चैनल से बहुत से उलमा पैसा नहीं लेते हैं, हजारों उलमा है जिनके चैनल हैं लेकिन पैसा नहीं लेते चैनल से। तो इसमें इस हदीस के बारे में आप क्या कहेंगे, कुल्लू मुसव्विर दारुल फिन्नार, के ये आपको फतवे के मैं बारे में क्या भेजूंगा। कहेंगे? मौलाना साहब गुमराह हैं, इस फतवे के बारे में क्या कहेंगे आप? कौन सा? मैं मानता ही नहीं इस फतवे को। हाँ, तो मैं भी नहीं क्योंकि मानता अगर आपके। अल्लाह के नबी बता रहे हो तो मैं मानूंगा, अल्लाह के नबी की अच्छा। रिवायत बताइए, मैं आपको अल्लाह के नबी की रिवायत बता रहा हूँ। अल्लाह अल्लाह, तो दारुल देवबंद ने जो फतवा देखो, दिया है उस पर कुरान हदीस इस्तिदलाल की आप किस पर कर रहे हो, आप उलमा की बात पर कर रहे हो, मैं अल्लाह के नबी की हदीस पर कर रहा हूँ, तो अच्छा। दोनों में तो जमीन से देखिए, अभी आपने सुना होगा
کہ اس بندے نے کس طریقے سے مجھے دھمکی دی کہ میں وہاں پر آؤں گا اور آپ سے ملوں گا اور آپ کے یہاں اس دن کے بعد سے سب یہ بند کر دیں گے اور ایک بھی لفظ نہیں بول پائیں گے. اس طریقے سے وہ مجھے دھمکی دے رہا ہے. اور اسی طریقے سے وہ دارالعلوم دیوبند کے تعلق سے کہہ رہا ہے کہ دارالعلوم سے ہمیں کیا ملا ہے, دارالعلوم دیوبند نے ہمیں کیا دیا ہے, ہمیں جو کچھ بھی ملا ہے وہ تبلیغی جماعت سے ملا ہے. اگر کوئی اس انسان سے یہ پوچھے کہ ارے بھائی تبلیغی جماعت جو ہے وہ کہاں سے آ گئی, کہاں سے پیدا ہو گئی, دارالعلوم دیوبند میں ہی پڑھ کر آئے تھے حضرت مولانا الیاس رحمہ اللہ, اور انہوں نے ہی تبلیغی جماعت کی بنیاد ڈالی 1926 میں. اور دارالعلوم دیوبند نے ہمیشہ پشت پناہی کی اور ہمیشہ تبلیغی جماعت کی طرفداری کی, ہمیشہ تبلیغی جماعت کی سرپرستی کی, ہمیشہ تبلیغی جماعت کی حمایت کی. اگر دارالعلوم دیوبند کی پشت پناہی نہ ہوتی, دارالعلوم دیوبند کی حمایت نہ ہوتی, اگر دارالعلوم دیوبند تبلیغی جماعت کی طرفداری نہ کرتا تو تبلیغی جماعت کا وجود کب کا ختم ہو چکا ہوتا. تو مولانا الیاس خود دارالعلوم سے پڑھ کر آئے تھے اور وہ بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ دارالعلوم نے ہمیں کیا دیا. پھر اس نے ایک بات یہ بھی کہی جو عام طور پر تبلیغی احباب کہتے ہیں اور علماء کے تعلق سے ان کے دلوں میں بغض اور نفرت بھری ہوئی ہے, مدرسوں کے تعلق سے بغض اور نفرت بھری ہوئی ہے کہ مولوی کیا ہے, زکوٰۃ اور کیا ہے, میل کچیل کھا کر پڑھتے ہیں, میل کچیل کھا کر پڑھتے ہیں اور یہ حرام کھاتے ہیں, اس طرح کی بات. ایک بات اس بندے نے یہ کہی کہ جو علماء کرام ہیں یہ صرف چندے کی بات کرتے ہیں, مسجد میں آتے ہیں, اعلان کرتے ہیں کہ ہمارے مدرسے کا خرچ 2 کروڑ کا ہے, 3 کروڑ کا ہے, اور کوئی بات نہیں کرتے ہیں. کوئی اس بے وقوف, دیکھیے ان باتوں سے کیا ظاہر ہو رہا ہے, کیونکہ تبلیغی جماعت کا جو سب سے بڑا المیہ ہے, سب سے بڑی جو برائی ان کے اندر ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بس یہ جو مروجہ تبلیغ ہے, جو ان کا اپنا طریقہ کار ہے, بس یہی دین ہے, اس کے علاوہ کوئی بھی دین کا کام نہیں ہے. سب سے بڑی خامی ان کی ہے, سب سے بڑی غلطی ان کی ہے, سب سے بڑی گمراہی یہ ہے کہ اس کام کے علاوہ چاہے وہ مدرسہ ہو, چاہے وہ مسجد کی خدمت ہو, چاہے وہ بیواؤں کی خدمت ہو, چاہے وہ تقریر ہو, واعظ و نصیحت ہو, چاہے وہ ذاکرین کا حلقہ ہو, کچھ بھی دین کی خدمت ہو, اس کو دین کی خدمت نہیں مانتے. کہتے بس یہ, یعنی اپنے اس مروجہ طریقہ کار پر جو حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے انتہائی اصول و ضوابط کی پابندی کے ساتھ شروع کیا تھا, اس طریقے کو ہی دین سمجھتے ہیں. اس کے علاوہ عالم کتنی ہی محنت کر لے تو اس کو کیا ہے دین نہیں سمجھتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ کوئی بھی عالم اگر منکر پر نکیر کرتا ہے تو اس کو سب سے پہلا الزام تو یہ دیا جاتا ہے کہ جماعت کا مخالف ہے, ایک بات. دوسرا الزام یہ دیا جاتا ہے کہ اس کا وقت نہیں لگا ہوا ہے, اس کا وقت نہیں لگا ہوا ہے, اور اس کو دین کی قدر کیا پتہ, اپنی جان اور اپنا مال لگائیں گے جب پتہ ہوگا. ارے میرے بھائی کہ جس عالم نے مدرسے میں 15 سال لگائے ہیں تو کیا اس نے اپنی جان نہیں لگائی, کیا اس نے اپنا مال نہیں لگایا؟ 15 سال اپنے ماں باپ سے, اپنی بہنوں سے, اپنے بھائیوں سے, اپنے رشتہ داروں سے, اپنے اعزاء و اقارب سے کیا وہ دور رہا؟ یہ کتنی بڑی قربانی ہے. ایک عالم اور مفتی 15 سال میں تیار ہوتا ہے, 2-3 سال میں حفظ کر پاتا ہے انسان, پھر قرات پڑھتا ہے, پھر عالم کا کورس کرتا ہے, پھر مفتی کا کورس کرتا ہے. تقریباً 15 سال کا سفر ہے. ان 15 سالوں میں وہ اپنے ماں باپ سے بھی دور رہتا ہے, اپنے بہن بھائیوں بھی دور رہتا ہے, شادیاں چھوڑنی پڑتی ہیں تو اپنی جان وہ مستقل لگاتا ہے. اور رہا مسئلہ مدرسوں میں صرف روٹیاں ملتی ہیں, اس کے علاوہ اوپر کے جو اخراجات ہوتے ہیں بے شمار خرچ ہوتا ہے. تو وہ جو مولوی جو 15 سال میں بنا ہے تو کیا وہ فری فنڈ میں بن گیا؟ اس نے اپنا مال بھی خرچ کیا ہے, اپنی جان بھی خرچ کری ہے. اور تم تو مہینے میں 3 دن دیتے ہو یا سال میں 40 دن دیتے ہو. مولوی نے تو 15 سال دیے ہیں. اگر وہ 15 سال کاروبار کرتا, بزنس کرتا یا کچھ کماتا تو کتنا کماتا ہو؟ اس نے تو اپنا جان بھی خرچ کیا, اپنا مال بھی خرچ کیا. تم تو کیا ہے پورا مہینہ کماتے ہو خوب, اور 3 دن جا کر آپ نے اور اپنا مال اپنے اوپر تو خرچ کر رہے ہو, کسی کے اوپر خرچ کر رہے ہو. آپ مسجد میں گئے اور وہاں کھا پی کر واپس آ گئے تو آپ نے کیا کیا؟ لیکن اس پر کیا ہے ترا علماء کو تانا دیا جاتا ہے, یہ تو پیسہ لے کر نماز پڑھاتے ہیں, انہیں اس دین کی قدر کا کیا پتا. تو میرے بھائی یہ بہت بڑا المیہ ہے تبلیغی جماعت کا. اور اسی وجہ سے میں کہتا ہوں, کہتا رہوں گا کہ مروجہ تبلیغی جماعت بدعت ہے, گمراہ ہے. کیوں؟ اگر یہ اس کو یہ نہ سمجھے کہ بس یہی دین کا کام ہے تو بدعت نہیں ہوگا, لیکن ان کا منحصر کر لینا کہ صرف یہی دین کا کام ہے, اس کے علاوہ کوئی دین کا کام نہیں ہے. اور جب تک کوئی بندہ یہ کام نہیں کرے گا تو اس کا ایمان نہیں بنے گا, جب تک جماعت میں وقت نہیں لگائے گا تو اس کا ایمان نہیں بنے گا, اسے یہ کام سمجھ میں نہیں آئے گا, اس کام کی حقیقت اس کے سامنے آشکارا نہیں ہوگی. تو یہی یعنی التزام مالا یلزم, جو چیز لازم نہیں ہے, جو چیز ضروری نہیں ہے, جو چیز شریعت کا حصہ نہیں ہے, ان لوگوں نے اسے شریعت کا حصہ بنا دیا ہے, عوام کے سامنے اس طریقے سے پیش کرتے ہیں. اور اب ہم جب یہ بات کریں گے تو کہیں گے نہیں جی ہم تو لازم نہیں سمجھتے,
ہم تو ضروری نہیں سمجھتے، لیکن طرز عمل ان کا یہی ہے، آپ ان کے منکر پر نکیر کریں، فوراً اگلا سامنے سے کیا آئے گا کہ آپ پہلے وقت لگائیں، آپ ان کے کسی غلط بات پر ٹوکیں تو آپ فوراً کہیں گے فوراً وقت لگائیں، یا جن مساجد کے اندر ان کا ہولڈ ہے وہاں علماء کو مجبور کرتے ہیں کہ آپ وقت لگائیں، آپ 3 دن لگائیں، آپ 40 دن لگائیں، آپ 4 مہینے لگائیں، آپ مشورے میں بیٹھیں، کیوں؟ چاہے وہ عالم کتنی بڑی خدمات کیوں انجام دے رہا ہو، لیکن جب تک ان کے مروجہ اس طریقہ کار میں نہیں جڑے گا اس وقت تک اسے دیندار تصور نہیں کرتے ہیں۔ تو میں علماء کرام سے کہنا چاہتا ہوں خصوصی طور پر کہ خدا را اللہ کے واسطے ابھی بھی وقت ہے۔ بہت سے لوگ ایسے معتدل ہیں جن کو آپ گمراہی سے بچا سکتے ہیں، یا امت کا بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو تبلیغی جماعت سے جڑا تو نہیں ہے لیکن ان سے انسپائر ہے، ان سے متاثر ہے۔ تو اس لیے اگر آپ حقیقت کو بیان کریں گے، حقیقت کو آشکارا کریں گے، جو آپ کے دلوں میں درد اور کڑھن ہے، مت ڈریے بالکل بھی، نہ موت سے ڈریے، نہ اس بات سے ڈریے کہ یہ مسجد سے نکال دیں گے، آپ کی روزی کو چھین لیں گے۔ روزی کا رازق خدا ہے، روزی کا رازق اللہ تعالیٰ ہے۔ اگر آپ کو ایک مسجد سے نکالیں گے، اس سے بہتر مسجد ملے گی، اس سے بہتر معاش آپ کو ملے گا۔ تو اللہ کے واسطے میں آپ علماء کرام سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے وقت رہتے ہوئے ان کی غلط باتوں پر نکیر نہیں کی اور نوٹس نہیں لیا تو یہ ہمارے ہاتھ سے بالکل نکل جائیں گے۔ ابھی بھی کچھ امید باقی ہے کہ اگر علماء نوٹس لیں اور ان کے منکر پر نکیر کریں، غلط باتوں سے روکیں، جھوٹی احادیث سے روکیں، اور ان کی اس ذہنیت کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں کہ بس یہی کام ہے، یعنی یہ جو ترتیب 3 دن کی، چلے کی، 4 مہینے کی گشت کی، یہ اس طریقے سے امت کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ بیانی کہ یہی کام جو ہم کر رہے ہیں، گشت اور چلہ اور 4 مہینے، یہی کام صحابہ نے بھی کیا ہے، یہی کام نبیوں نے کیا ہے، اور یہی کام تمام انبیاء نے کیا ہے۔ اس طریقے سے ان کا عمل ہے اور یہی اس طریقے سے عوام کے سامنے پیش کرتے ہیں، حالانکہ یہی کہنا کہ یہی صحابہ نے کیا ہے، یہی نبیوں نے کیا ہے، یہ دجل ہے، یہ فریب ہے۔ یہ تو ایک ترتیب حضرت مولانا الیاس رحمہ اللہ نے بنائی تھی، اور حضرت مفتی ظفر علی خان صاحب اگر انہوں نے حمایت میں کوئی بات کہی ہے تو اس کو تو یہ لے لیتے ہیں، کسی عالم نے اگر حمایت میں کوئی بات کہی اس کو تو فوراً لے لیتے ہیں، لیکن جب وہ کوئی بات ایسی کرتا ہے جو منکر پر نکیر ہوتی ہے اس کو نہیں لیتے ہیں۔ وہی مفتی ظفر علی خان صاحب اپنی 1 منٹ کی کلپ میں کہتے ہیں کہ جس بندے کا یہ عقیدہ ہو کہ مروجہ تبلیغی جماعت کیا ہے، نبیوں والا کام ہے، تو وہ ایسا اگر اسی عقیدے پر وہ مرے گا تو کفر پر مرے گا۔ اگر وہ سمجھتا ہے کہ یہ جو ہم کر رہے ہیں یہ نبیوں والا کام ہے تو یہ کیا ہے، وہ کفر پر مرے گا اگر اسی عقیدے پر مرا۔ کیوں؟ نبیوں کی دعوت جو تھی وہ توحید و سنت کی دعوت تھی، یہ توحید و سنت کی دعوت نہیں ہے۔ ہاں اس بات سے انکار نہیں ہے کہ مروجہ کیا ہے، تبلیغی جماعت کے بڑے فوائد اور برکات تھے، ان سے امت کو بہت فائدہ ہوا ہے۔ اگر آج بھی اصول اور ضوابط کی روشنی میں شریعت کے دائرے میں رہ کر جھوٹی حدیثوں سے بچ کر قتال فی سبیل اللہ کی آیات کو یہاں فٹ نہ کر کے صرف اصول اور کیا ہے جو دعوت و تبلیغ کے لیے آیات ہیں، قرآنی آیات ہیں یا احادیث ہیں، انہی کو بیان کیا جائے اور اصول و ضوابط کی پابندی کرتے ہوئے اس کام کو کیا جائے تو اس کے فوائد ہیں، اس کے برکات ہیں، امت اس کے فوائد اور برکات سے کیا ہے، فیضیاب ہوگی، جیسے پہلے بھی فیضیاب ہوئی ہے۔ لیکن جس طریقے سے غلط روش پر یہ لوگ چل رہے ہیں اس غلط روش پر یہ چلتے رہیں گے۔ اگر آپ علماء کرام نے ان کے منکر پر نکیر نہیں کی تو یہ طبقہ وہ ہے جو علماء کو قتل کرے گا۔ سن لیجئے، یہ طبقہ وہ ہے جو علماء کرام کو قتل کرے گا، علماء کرام کی پگڑیاں اچھالے گا، علماء کرام کو بے عزت کرے گا، بلکہ کر رہے ہیں۔ جہاں موقع ملتا ہے مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، بدتمیزی کرتے ہیں، قتل کی دھمکیاں دیتے ہیں، اور جو ان سے ہو سکتا ہے وہ کرتے ہیں۔ تو اس لیے ابھی بھی حالات قابو میں ہیں، اللہ کا شکر ہے، آج بھی عوام کا بہت بڑا طبقہ ہے علماء کے پیچھے ہے۔ اگر آپ حق بات بیان کریں گے تو عوام آپ کی بات کو سمجھے گی، اور تبلیغی جماعت میں بھی بہت سے احباب ایسے ہیں جو یعنی اعتدال پسند ہیں، وہ غلط باتوں کو تسلیم کرتے ہیں اور اپنی اصلاح کی کوشش کرتے ہیں۔ البتہ اکثریت ایسے لوگوں کی ہے جو اندھ بھکتی میں، اندھی تقلید میں مبتلا ہیں، اور وہ کیا ہوں جھوٹی احادیث کو بیان کرنے سے باز نہیں آ رہے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ علماء کرام میری اس درخواست پر غور کریں گے اور ان کے منکر پر نکیر کر کے ان کی اصلاح کی کوشش کریں گے۔ اور آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ جو تبلیغی جماعت میں غلط لوگ شامل ہو گئے ہیں اور غلط لوگ اس کام کو نقصان پہنچا رہے ہیں اپنے طرز عمل کے ذریعے سے، ان کی یہ غلط باتیں، ان کی یہ غلط روش امت کے سامنے آ سکے اور پتہ لگ سکے علماء کے، قرآن کے، مدرسوں کے کس درجے مخالف ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔